अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। तसव्वुफ़ क़ादरी के तमाम व्यूवर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक खूबसूरत और नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ, आपका खादिम, आपका नौकर साजिद अली क़ादरी अमीरी। सामईन मोहतरम, आज का हमारा खूबसूरत टॉपिक है कि कलमा-ए तैयब की पुरस्रार हकीकत। टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आप सबसे इंतहाई अदब के साथ गुजारिश करूंगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो अपने इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। सामईन मोहतरम, आज हम कलमा-ए ख़ास की बात कर रहे हैं। वो कलमा जो हम रस्मी और ज़ुबानी पढ़ते हैं, वो नहीं बल्कि वो कलमा जो हमें साहिबे राज और साहिबे हकीकत कामिल मुर्शद समझा के पढ़ाता है। वो कलमा जो इश्क के छुपे हुए अनवार को आपके अंदर रोशन कर देता है और इश्क की चिंगारी से आपका लू रोशन कर देता है। वो कलमा जो आपके 14 तबक बेदार कर देता है, जैसे हजरत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि अंदर कलमा कुल कुल करदा, इश्क सिखाया कलमा हू। यानी ये कलमा तो हमें इश्क ने सिखाया है, ये जुबानी कलमा नहीं है। इस कलमे ने हमारे अंदर इश्क की शमा को रोशन किया है। 14 तबक कलमे दे अंदर कुरान किताबा इल्मा हू, यानी 14 तबक का राज भी इसी कलमे में मौजूद है और कुरान का एक एक हरफ, सारा इल्म और पूरी कायनात के राजो न्याज इस एक कलमे में समाये हुए हैं। काने कप के कलम बनावन, लिखना सक्कन कलमा हू। आप फरमाते हैं कि जाहिरी इल्म की तगोदौ में काने काट काट के कलम तो बना सकते हैं, इस कलमे को किताबों में दर्ज नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये कलमा समाता ही आशिक के सीना में है और वहां से ही नसीब होता है। आखिर में आप बात को वाज़ेह करते हुए फरमाते हैं कि एक कलमा सानू यार पढ़ाया या हजरत बाहू, सानू जरा न रैया अलमा हू। यानी ये कलमा तो हमें मुर्शद कामिल हक ने पढ़ाया है, जिसके बाद वस्ले हक के तमाम रास्ते खुल गए हैं और हमें किसी किस्म का अब कोई ना शक रह गया है और ना ही गुमान। सामईन, आज हम उस कलमा की बात कर रहे हैं जिसको पढ़ने के बाद इंसान हाफिज़ रहमानी हो जाता है। सामईन मोहतरम, इस्लाम और इंसान के ईमान का दारो मदार कलमा-ए तैयब पर है और कलमा-ए तैयब दर हकीकत रब्बे आलम के सामने अबूदियत व गुलामी का इकरार नामा है, जिसके जरिए एक मुसलमान गैर मुस्लिम से मुमताज हो जाता है। कलमा-ए तैयब के दो पहलू हैं, एक ज़ाहिरी पहलू और दूसरा बातनी। जब तक इन दोनों पहलुओं को समझा ना जाए तो कलमा की हकीकत और लज्जत और फवायद नहीं मिलते। सामईन मोहतरम, शरीयत के दायरा कार में भी कलमा तैयब को अफजल जिक्र का खिताब दिया है और एक हदीस का मफहूम है कि जिसने सच्चे जी से ला इलाह कहा तो उसके पिछले गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। लेकिन सच्चे जी का ताल्लुक अंदर की पाकीज़गी से है। जब तक हम अंदर को पाक करके कलमा को कल्ब के अंदर नहीं उतारेंगे, हमारी बात नहीं बन सकती। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है,
قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم افضل الذکر لا الہ الا اللہ۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ ہے، اور یاد رہے اسی کلمہ کی برکت سے ہی انسان کے آلودہ نفس کا تزکیہ ہوتا ہے اور نفس کے حجاب سب زائل ہو جاتے ہیں، اور پھر انوار الہی سے قلب منور ہو جاتا ہے۔ سامعین، یاد رہے کہ عرفان ذات بھی قلب کی تصدیق سے ہی ہوتا ہے۔ جب قلب پکارے کہ وہ ذات حق ہے، پھر ہی انسان کو عرفان نصیب ہوتا ہے۔ سامعین، اگر ظاہری کلمہ پڑھ لینے سے انسان کے نفس کا تزکیہ ہو سکتا اور قلب اللہ کے نور سے روشن ہو سکتا، تو پھر کروڑوں اربوں مسلمان سب کامل مومن اور اللہ کے ولی ہوتے، اور یہ حالات جو ہمارے گرد و نواح میں دیکھنے کو ملتے ہیں وہ صرف ہمیں غیر مسلم میں ہی دکھائی دے رہے ہوتے۔ مگر بات تو یہ ہے کہ ہم نے کلمہ کی حقیقت کو ہی نہیں سمجھا۔ کلمہ کے اندر جو چھپا راز تھا، جو باطنی پہلو تھا، اس کو ہم نے جاننے کی کوشش ہی نہیں کی۔ سامعین، رب سے ملانے اور مجلس محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پہنچانے والا کلمہ تو یہی ہے، لیکن اس کلمے کے باطنی پہلو اور راز سے مرشد جب پردہ اٹھاتا ہے تو پھر ہمیں حضوری بھی ملتی ہے اور مجلس محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہچان بھی۔ ایک حدیث کا مفہوم بھی ہے کہ رسمی اور رواجی طور پر کلمہ پڑھنے والے تو کثیر ہیں، مگر اخلاص سے کلمہ طیب پڑھنے والے بہت ہی قلیل ہیں۔ یہی بات حضور سلطان باہو رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے ایک بیت میں فرماتے ہیں کہ زبانی کلمہ ہر کوئی پڑھدا، دل دا پڑھدا کوئی ہو، دل دا کلمہ عاشق پڑھ دے کی جانن یار کلوئی ہو۔ سامعین، بہت کم لوگ ہی کلمہ کی حقیقت سے آشنا ہیں اور بہت کم لوگ ہی اس کلمہ کو پڑھتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ ہم پڑھ نہیں سکتے، حقیقت یہ ہے کہ اہل حق کو تلاش کرنے اور ان کے پاس جانے کی ہمارے پاس فرصت ہی نہیں، اور اہل حق آپ کو سادگی میں ملیں گے جہاں بھی ملیں گے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے رہنما بڑی گاڑیوں میں نہ ہوں تو اچھی رہنمائی ہی نہیں ہو سکتی، یا یوں کہہ لیں کہ ہم بھی بڑی گاڑیوں کے شوق سے ہی پیروں کے پاس جاتے ہیں، اللہ کو پانے کی جستجو سے جاتے ہی نہیں۔ کلمہ کی حقیقت کو پانے کے لیے پہلی شرط ہی یہی ہے کہ طالب کا صادق ہونا بے انتہا ضروری ہے، اپنی طلب میں وہ سچا ہو، اور پھر مرشد کامل کی تلاش بے انتہا ضروری ہے، کیونکہ کلمہ طیب لا الہ الا اللہ کے معنی بہت وسیع اور گہرے ہیں، جن کو برداشت کرنا اور جن کی حقیقت کو جاننا خود ساختہ ہمارے بس میں نہیں ہے۔ سامعین محترم، یہ حصہ اول ہے، اس ویڈیو کا حصہ دوئم انشاءاللہ جلدی اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشن پر کلک کر دیں، اور ویڈیو کو حق بات سمجھ کر جتنا ہو سکے شیئر کر دیں۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ نور عرشہ وزینت فرشہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔